मुसलमान होते हैं ना बाज़ उनमें से, तो हम ये समझते हैं कि ये जो मयार है ना, अल्लाह के लिए दोस्ती दुश्मनी, ये हमारे अपने मुआशरों को पुरअमन बना सकती है और जो हमारे मद्दे मुकाबल कुफ़ार के दहशत गर्दाना रवैये हैं उनका पूरा जिहाद के ज़रिए इलाज करवा सकती है। लेकिन शक्ल तब होगी जब अल्लाह का दोस्त मेरा दोस्त और अल्लाह का दुश्मन मेरा दुश्मन होगा। इस स्टैंडर्ड पर आए तो पता चलता है कि मोहब्बतें इसको कहती हैं। ये नहीं है कि एक मेरे बाप का सख्त तरीन दुश्मन है और मैं कहूँ ओए अब्बे दा किहड़ा दिमाग काम करदा असी हुण भाई हुण अब्बे दे कहण दे उत्ते इत्थे दुश्मनियां पाल लईए। नहीं नहीं, मेरा ते पक्का यार है ते तेरे अब्बे नूं पता लग गया ना कि मेरा दुश्मन इहदा यार है तो तेरी तबीयत भी उन्हें सेट कर छड़नी है। इसलिए जो अब्बे का दोस्त है हमने उसको दोस्त बनाना है। और ये मैं यकीनन इसलिए कह रहा हूँ कि जायज़ और हलाल ज़राए देख के, मैं सिर्फ एक इमोशनल ब्लैकमेलिंग की बात नहीं करता। लेकिन अल्लाह ताला तो ना नादानी करता है, ना इंतकामी रवैया उसका, ना वो जुल्म करता है, ना उसको गलती लगती है। जिसको अल्लाह ने दुश्मन डिक्लेयर किया, अल्लाह की कसम वो है ही दुश्मनी के लायक, और जिसको अल्लाह ने दोस्ती के लिए डिक्लेयर किया वो है ही दोस्ती के लायक। तो हमें रब के साथ जो मोहब्बत और ताल्लुक़ है इसको साबित करने के लिए इस स्टैंडर्ड को भी कबूल करना है, जो उसका दुश्मन है वो मेरा दुश्मन है, जो उसका दोस्त है वो मेरा दोस्त है। ये बात जहन में रहेगी इंशाअल्लाह। आगे लिखें जी। अच्छा जी, आगे है एतमाद। एतमाद मैंने एक लफ्ज़ लिखवाया था यकीन। यकीन मैंने इसमें लिखवाया था कि जो मेरे रब ने कह दिया है ना कि ये मैंने करना है और ऐसे होना है, वो उसी तरह हम यकीन करें कि ये होना ही होना है। एतमाद एक और चीज़ है। मोहब्बतों में एतमाद ना हो तो मोहब्बतें उजड़ जाती हैं। एतमाद ये है कि मेरे रब की तकसीम व तकदीर बिल्कुल दुरुस्त है। मैं रब पर एतमाद से ये मुराद ले रहा हूँ कि जो रब की लिखी मेरे मुतल्लक तकदीर है और रब की जो मेरे मुतल्लक नेमतों की तकसीम है, मुझे अपने रब पर पूरा एतमाद है कि मेरे रब ने कहीं पर कोई ज़्यादती ना वो करता है, ना उससे मुझे उससे ऐसी कोई तवक्को है। तो हम अगर रब से मोहब्बत करते हैं तो फिर हमें उसके फ़ैसलों पर एतमाद करना होगा, उसकी लिखी तकदीर पर एतमाद करना होगा, उसकी तकसीम शुदा नेमतों पर एतमाद करना होगा। अगर हमें रब पर एतमाद नहीं है तो फिर समझ लें कि हम एक बहुत बड़े कमज़ोर रिश्ते वाले रवैये पर खड़े हैं। अल्लाह ताला हमारी इस्लाह फरमाए। मसलन मैं यहाँ एक सवाल कर देता हूँ, बाई द वे कह लें बल्कि तरई द वे ही कह लें। यहाँ कोई बंदा ऐसा है जो अल्लाह से इख्तलाफ करता है? क्यों जी? कोई बंदा जुर्रत करे, खुल के बात करे। जो मैं कह रहा हूं बस मुझे कहने दे जरा, मैं सवाल करता हूं ना इसलिए पूछ रहा हूं मैं। कोई बंदा अल्लाह से इख्तलाफ करने वाला कोई नहीं ना करता। अब मैं एक दो मिसालें देने लगा हूं, उसके बाद देखना को बंदे हैं। मिसाल के तौर पे अगर कोई गुजारे की शक्ल सूरत वाला शख्स, गुजारे की शक्ल सूरत वाला शख्स वो 8-10 करोड़ की गाड़ी में बैठा हमारे करीब से गुजरे और हो भी हमारे जानने वाला, तो हम साथ वाले को कोनी मार के ये कहें कि बंदा वेख ते गड्डी वेख। क्या मतलब है इसका? कि गाड़ी इसको सूट नहीं करती और बंदा गाड़ी को सूट नहीं करता। बाद हमारे मुबस्सिरीन ऐसे भी होते हैं कि पार्कों में बैठे होते हैं, कोई मियाँ बीवी वॉक कर रहे हैं तो वो फारग नहीं बैठना चाहते, क्योंकि हमारे यहाँ चैनल्स ने कम से कम तबसरा निगारी तो सिखाई है। तो अगर दोनों में से कोई एक ज़्यादा खूबसूरत है तो वो वहाँ पर तबसरा कस देते हैं कि ऐ जोड़ी भी आसमाना तो ही बनी है। क्या मतलब है इसका? कि ये जोड़ दुरुस्त नहीं है। ये इत्तेफाक है कि इख्तलाफ है? होना जिदे बंदे आए ने साड़ी मजलिस च। हाँ ठीक। बस मैंने ना वो अलामत बताई है ताकि मतलब हर बंदा अपने आप को लेबॉर्ट्री में ले जाए। पहले तो आप में से माशाल्लाह कोई भी नहीं माना। क्या ख्याल है? अब आप कह रहे हैं कि बंदे हैं विच। चलो मैं नहीं नाम लेता कौन कौन है। अच्छा चलें, अल्लाह हमारी इस्लाह फरमाए। मेरा मतलब तवज्जो दिलाना था कि जोड़े आसमान पर बने हैं तो उसने सही बना दी, बात ख़त्म हुई। कोई गरीब बंदे को अल्लाह ने अमीर कर दिया तो उसकी मर्जी है, किसी अमीर को गरीब कर दिया उसकी मर्जी है,
کسی کو اللہ نے صلاحیت دی ہے، کسی کو رنگ گورا دیا ہے، کسی کو نین نقش اچھے دیے ہیں، کسی کو وسائل دیے ہیں، کسی کو ذہانت دی ہے، کسی کو سلطنت دی ہے۔ اب وہ پتہ ہندوستان کا وہ امبانی خاندان کا انہوں نے منڈا بیایا پرسوں چوتھ تھوڑی دیر پہلے، کیا خیال ہے؟ بس اتنے لوگ پاگل ہوئے سن، اگلے نے شاہ رخ ورگیا ریسیپشن تے کھلا رہا سی کہ جیڑا ہوندا ہے نا نائیاں مانگو ہاتھ پھڑ کے تینوں اندر لے کے آ، تو بڑا ہیرو بنی پھرن ڈیا، تو جو تیرا بندا چاہ پانی لے کے چلدا بن، ٹھیک ہے نا؟ وہ جو ہمارے ہیرو ہیں نا انہوں نے ریسیپشن تے کھلا رہا سی۔ اب جو اس کا بیٹا ہے نا، دنیا دیکھ رہی تھی کہ یار یہ جو شادی ہے، چلو یہ تو چھوڑو کہ بھئی شادی میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں، لیکن سمجھ آ رہی تھی کہ یہاں شادی نوٹوں کے ساتھ ہو رہی ہے، یہاں شادی بندے سے نہیں ہو رہی، کیونکہ ظاہراً بندے والی بات جو دنیا کو نظر آ رہی وہ کچھ اور تھی نا، آپ بھی دیکھیں گے آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ اب اصولی طور پہ ہمارے ذہن میں جو بات رہنی چاہیے وہ یہ ہے کہ نعمتوں کی تقسیم اللہ کسی کو تھوڑی دے زیادہ دے۔ ہم حج پر ایک جملہ بولتے ہیں، ان الحمد والنعمت لک، اللہ ہر طرح کی تعریف تیرے لیے ہے کیونکہ نعمتیں تو دیتا ہے۔ نعمتیں کون دیتا ہے؟ تو کسی کو تھوڑی دے کسی کو زیادہ دے، تو رب کی تقسیم پر جو اعتماد نہیں کرے گا وہ محبتوں میں اچھا بندہ نہیں ہے۔ تو رشتوں میں جب اعتماد میں کمی آتی ہے نا، ہمارے ہاں یہی چلتا ہے نا کہ خامد بیوی کو کہے نا اے گل انج نہیں، تو بیوی آندی ہو جڑی مینوں گوانڈن نے پھر دسی وہ پاگل ہے، وہ جھوٹ بول دی پئی ہے۔ اچھا اسی طرح خامد کہتا ہے کہ بھائی مجھے کزن نے بات بتائی ہے تیرے متعلق، تیرا مسئلہ ٹھیک نہیں، تو وہ کہہ رہی ہوتی ہے کہ بھائی میں آپ کو یہ کہہ رہی ہوں۔ اچھا دلیل دونوں کے پاس نہیں، تھرڈ پرسن کی بدگمانیوں والی گواہیاں، یعنی اپنا رشتہ اتنا کچا کھوکھلا کمزور ہے، آپس میں اعتبار کوئی نہیں، تھرڈ پرسن کی بات ریفرنس بنا کے ہم سے بڑا جاہل کون ہوگا کہ اس نے بھی ہمیں چلتے چلتے لگائی بجائی کر دی، دلیل اس کے پاس بھی کوئی نہیں، ریفرنس گواہی شہادت اس کے پاس نہیں، بس وہ اتنا ہی کہے گا کہ او نہیں پرجائی میری جدھروں آئی ہے نا میں حساب لیا محلہ تے بڑا چول لوکاں دا، وہ ادھر ٹھیک نہیں مینوں لگدا وہ کھی لین گئی ہے۔ اچھا انی گل ہی سی، اس تو بعد پھر اگلا بندہ رشتے چ دراڑاں پانا وہ دلی مسئلہ ہی کوئی نہیں۔ تو یہ جو بدگمانی ہے اور اعتماد کا نہ ہونا ہے، یہ دنیا کے رشتوں کا مزہ کرکرا کر دیتا ہے، یہ رشتے کچے ہونا شروع ہو جاتے ہیں، حتیٰ کہ رشتے ٹوٹ بھی جاتے ہیں۔ اگر ہم چاہتے ہیں ہمارا رب سے رشتہ تعلق محبتوں والا صحیح اور مضبوط ہو تو ہم نے رب کی تقسیم پر اختلاف نہیں کرنا، ہم نے اس کی لکھی تقدیر پر شکوہ نہیں کرنا۔ ہمارے ایمان کا جز ہے کہ تقدیر کے خیر اور شر پر ایمان، اس کی ڈیٹیل پر ہم بات نہیں کریں گے، لیکن یہ ہے کہ تقدیر اللہ تعالیٰ نے لکھی ہے، اس نے جو کسی کو دینا ہے جو چھیننا ہے وہ دے کے چھین لے، دیتا چلا جائے، یار وہ جو کرتا ہے بس صحیح کرتا ہے، بات ختم۔ ہمیں اس سے آگے بڑھنے کی اجازت ہی نہیں ہے، ہمارا دماغ ہی پورا ہے، ہماری عقل اور پوری ہے، ہمارے جذبات اور طرح کے ہیں، بس عقیدہ ہے کہ رب کے ساتھ محبت کا تقاضا ہے کہ اس کی لکھی تقدیر پر ہمیں کوئی اعتراض نہیں، ہمیں کوئی شکوہ نہیں، ہمیں کوئی شکایت نہیں، اسی لیے ہم اس کے قائل ہیں رضیت باللہ ربن، میں اپنے اللہ پر بطور رب بالکل راضی ہوں، اور جہاں راضی ہونا بس وہاں رشتہ ٹھیک ہی رکھنا چاہیے۔ اعتماد ہمارا شفاف ہوگا تو ہمارا رب سے محبتوں کا معاملہ درست ہوگا۔ آگے لکھیں جی، اخلاص، اگر کوئی چاہتا ہے وہ اللہ سے محبت کا اظہار کرے یا یہ دلیل دے، یا وہ چاہتا ہے کہ بھئی میں تو اللہ سے محبت کرتا ہوں، تو اس کے تمام اعمال کا مقصد اللہ کی رضا ہو۔ یہ نقطہ لکھ لیں، جو بندہ اللہ سے محبت کرتا ہے وہ تمام خیر کے کام اس